आज़ाद कश्मीर के नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म फैसल मुमताज़ राठौर की तकरीब हल्फबरदारी आज ऐवान सदर मुजफ्फराबाद में होगी। हल्फबरदारी में शिरकत के लिए पीपल्स पार्टी की रहनुमा फरियाल तालपुर भी मुजफ्फराबाद पहुँच गईं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की शिरकत का भी इम्कान। पीर को वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई थी। उनकी अपनी ही काबीना के रुकन रहने वाले पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फैसल मुमताज़ राठौर को वज़ारत उज़्मा के लिए 36 वोट मिले। मुखालफत में 2 वोट आए। पीपल्स पार्टी ने अदम एतमाद के लिए 38 अरकान की हिमायत का दावा किया था। ऐवान से आखिरी खिताब में वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि एक शख्स ही आइन और इंतज़ामी ढांचे की तबाही का जिम्मेदार हो। क्या उनकी काबीना के मेंबरान इसके जिम्मेदार नहीं? ये सियासी निज़ाम तभी बचेगा जब हमारी सरहदें महफूज होंगी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज मौजूद ना हो तो कुछ भी बाकी ना बचेगा। नए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल राठौर ने ऐवान से खिताब में एक्शन कमेटी को हकीकत करार देते हुए कहा कि उनके कुछ मामलात जेन्युइन और कुछ ख्वाहिशात हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पंजाब की तरह सिंध बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के साथ भी पार्टनरशिप करने का ऐलान। कराची कैंट स्टेशन की अपग्रेडेशन की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि थरकोल को ट्रांसपोर्ट करने के लिए वफाक और सिंध हुकूमत का इश्तराक है। जो रकम दरकार है मुहैया करेंगे। वस्त एशिया में रेलवे की बड़ी ज़रूरत है। कोशिश करें पाकिस्तान को रेलवे के ज़रिए दीगर मुल्कों के साथ जोड़ दें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कराची में नवाबज़ादा जाम करम अली और प्रिंस जाम कायम अली से मुलाकात। सिंध में वफाक की जानिब से नए तरक्याती मनसूबों पर एतमाद में लिया। नवाबज़ादा जाम करम अली ने वज़ीर-ए-आज़म को ज़ोहराना दिया। मुलाकात में वफाकी वज़रा और 12 ममालिक के सफारतकार भी शरीक थे। वज़ीर-ए-आज़म की रुकन कौमी असम्बली अब्दुल कादिर पटेल की क़यामगाह भी आमद। अब्दुल कादिर पटेल को बेटे की शादी पर मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मरहूम आफ्ताब शाबान मीरानी के घर भी गए। मरहूम आफ्ताब शाबान मीरानी के लिए फातिहा खानी की। अहले खाना से इज़हार ताज़ियत किया। वो लोग जो कि पाकिस्तान में नए सूबे बनाने के मुखालिफ हैं और 18वीं तरमीम को नहीं चाहते कि वो रोल बैक को ख़त्म हो, मैं आपको ये कहना चाहता हूँ बिल्कुल वसूख से कि अगर आपने लोगों को एमक्यूएम के इस आईनी तरमीम की हिमायत करके इसको लोगों को इख्तियारात और वसाइल नीचे नहीं दिए तो सूबा फिर पाकिस्तान में बनेगा, नागुज़ीर हो जाएगा। फिर जो है वो 18वीं तरमीम रोल बैक होगी। पीपल्स पार्टी ने बल्दियाती निज़ाम से मुताल्लिक बिल पर बात ना की तो सिंध में सूबा भी बनेगा और 18वीं तरमीम भी ख़त्म होगी। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने खबरदार कर दिया। कहा कि आने वाले महीनों में बल्दियाती निज़ाम से मुताल्लिक तरमीम भी आएगी और मंजूर भी होगी। पीपल्स पार्टी को मामले पर ऑन कैमरा बातचीत की भी दावत। कहा कि जिस तरह आप 18वीं तरमीम का क्रेडिट लेते हैं बल्दियाती निज़ाम से मुताल्लिक तरमीम का भी क्रेडिट लें। पीपल्स पार्टी 27वीं तरमीम में इस बिल को शामिल करने के लिए तैयार नहीं थी। सिंध की तकसीम नामुमकिन है। सिंध कोई केक नहीं है जिसको आप डिवाइड करके कोई खा सकता है। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जानिब से उनके एक वफाकी वज़ीर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अपनी जो इस वक्त एमक्यूएम की मुर्दा सियासत है उसको उजागर करने की एक और नाकाम कोशिश की। एमक्यूएम की पूरी पार्टी जो है उसने बल्दियाती इंतखाबात में अपना जो उनको ग्राउंड रियलिटीज़ पता थी उसको देखते हुए राह फरार इख्तियार की। एमक्यूएम इल्ज़ाम तराशियाँ और नफ़रत की बातें करना, तासुब की लिसानियत की बातें करना बंद करे, अपना काम करे, हमें अपना काम करने दे। सिंध की तकसीम मुश्किल नहीं नामुमकिन है। सिंध कोई केक नहीं है कि इसको बांट दिया जाए। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का मुस्तफ़ा कमाल को जवाब। कहा बानी एमक्यूएम के पैरोकार उनकी तरह मुल्क को तोड़ने की बातें करेंगे। मुत्तहदा अपनी मुर्दा सियासत में जान डालना चाहती है। एमक्यूएम चाहती है कि हम जज्बाती जवाब दें और वो सियासत करें। वो हर वक्त इक़्तिदार में रहना चाहते हैं। एमक्यूएम की सियासत ख़त्म हो चुकी। एमक्यूएम चाहती है कि उनकी बात का जवाब दिया जाए। वो कहते हैं उनकी बात एक कान से सुनो दूसरे से निकाल दो। ये जिन बल्दियाती इंतखाबात का जिक्र कर रहे हैं उन्होंने ज़मीनी हक़ाइक़ देख कर बाइकआउट किया। उन्हें पता था बल्दियाती इंतखाबात लड़ेंगे तो शिकस्त होगी। चेयरमैन बिलावल भुट्टो के ट्वीट में बल्दियाती इदारों का मामला था ही नहीं।
وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ 28ویں ترمیم بلدیات NFC صحت اور دیگر عوامی مسائل سے متعلق ہوگی. معاملات پر بحث جاری ہے. اتفاق رائے کے بعد ترمیم لائی جا سکتی ہے. چنیوٹ میں میڈیا سے گفتگو میں رانا ثناء اللہ نے مزید کہا کہ ترمیم لانا اور انہیں پاس کرنا پارلیمنٹ کا حق ہے. استعفے دینے والوں کے ذاتی مقاصد ہیں. کسی جج کو زیب نہیں دیتا کہ وہ خود کو سیاسی احتجاج میں ملوث کرے اور استعفے کے ساتھ ایسا بیان جاری کرے جو بغض اور اناد اور سیاست پر مبنی ہو. مستعفی ججز کی مراعات سے متعلق فیصلہ حکومت کو نہیں جوڈیشل کمیشن کو کرنا چاہیے. الیکشن کمیشن کا اسلام آباد میں مقامی حکومتوں کے انتخابات کرانے کا فیصلہ. محفوظ فیصلہ جاری کر دیا. لکھا کہ کمیشن الیکشن کے لیے سرکاری افسران عدلیہ یا سرکاری ادارے سے RO, DRO اور ARO تعینات کر سکتا ہے. اسلام آباد میں مقامی حکومت کی میعاد 14 فروری 2021 کو مکمل ہوئی تھی. الیکشن کمیشن مقامی حکومت کی میعاد مکمل ہونے کے 120 دن کے اندر الیکشن کرانے کا پابند ہے. لاہور ہائی کورٹ بار کا جنرل ہاؤس اجلاس. وکلاء کا احتجاج اور ریلی. 27ویں ترمیم کے خلاف نعرے. وکلاء نے GPO چوک سے ججز گیٹ اشارے تک ریلی نکالی. ریلی سے خطاب میں سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ آج ملک میں شرافت، آئین اور قانون کی کوئی جگہ نہیں. ہمیں اپنی نسلوں کے لیے اٹھنا ہوگا. گھروں میں نہیں بیٹھ سکتے. صدر لاہور ہائی کورٹ بار ملک آصف نسوانہ نے خطاب میں کہا کہ وکلاء آئینی عدالت اور ججز کے تبادلے کے اختیارات کو مسترد کرتے ہیں. اسلام آباد میں بھی اپوزیشن رہنماؤں کی ضلع کے شہری آمد. خودکش حملے پر وکلاء سے اظہار ہمدردی. اسد کیسر نے کہا کہ اب نوآبان کا قیام سیکیورٹی اداروں اور حکومت کی ذمہ داری ہے. حکومت سارا دن مخالفین کے خلاف کیسز بنا رہی ہے، ناجائز آئینی ترامیم کر رہی ہے. علامہ راجہ ناصر عباس نے کہا کہ یہ ملک میں باہر نکلنے کا وقت ہے تاکہ آئندہ نسلوں کو بچایا جا سکے. مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا کہ کچہری حملے میں جاں بحق وکلاء اور دیگر شہریوں کے لواحقین سے حکومت نے کوئی تعاون نہیں کیا. بنگلہ دیش کی عدالت نے سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کو سزائے موت سنا دی. بنگلہ دیش کے بین الاقوامی جرائم کے 3 رکنی بینچ کی سماعت میں انسانیت کے خلاف جرم ثابت حسینہ واجد کو سزا ان کی غیر موجودگی میں سنائی گئی. انہیں تشدد پر اکسانے اور قتل کے حکم دینے پر عمر قید کی سزا بھی سنائی گئی ہے. عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ لیک فون کال کے مطابق حسینہ واجد نے مظاہرہ کرنے والے طلبہ کے قتل کے احکامات دیے. طلبہ کے مطالبات سننے کے بجائے فسادات کو ہوا دی. طلبہ کی تحریک طاقت سے دبانے کے لیے توہین آمیز اقدامات کیے. مظاہرین پر ڈرون، ہیلی کاپٹر اور مولک ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا. عوامی لیگ سیاسی سرگرمیاں جاری نہیں رکھ سکتی. عدالتی فیصلے کے بعد ڈھاکہ میں شیخ مجیب الرحمان کے گھر کے باہر مظاہرے. حسینہ واجد نے 2024 میں بطور وزیر اعظم اپنے خلاف چلنے والے طلبہ تحریک پر کریک ڈاؤن کا حکم دیا تھا. عدالتی فیصلے کے بعد بنگلہ دیش نے بھارت سے حسینہ واجد کے حوالگی کا مطالبہ کر دیا. وزارت خارجہ نے کہا کہ بھارت 2 طرفہ معاہدے کے تحت شیخ حسینہ اور سابق وزیر داخلہ کو حوالے کرنے کا پابند ہے. حسینہ واجد نے اپنے خلاف فیصلہ سیاسی اور جانبدارانہ قرار دے دیا. کہا کہ انہیں دفاع کا منصفانہ موقع نہیں ملا. دھاندلی زدہ ٹریبیونل نے ان کے خلاف فیصلہ دیا. ٹریبیونل کا قیام اور صدارت ایک غیر منتخب حکومت نے کی ہے جس کے پاس کوئی جمہوری مینڈیٹ نہیں. حسینہ واجد نے کہا کہ ہم نے حالات کا کنٹرول کھو دیا تھا. جو کچھ ہوا اس کو شہریوں پر حملے کی منصوبہ بندی قرار نہیں دیا جا سکتا. حامی پریشان نہ ہو، ہر چیز کا حساب لیا جائے گا. بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ اپنی حکومت کے خاتمے کے بعد سے بھارت میں موجود ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ بھارت کے خلاف عظیم کامیابی سے عالمی سطح پر پاکستان کے وقار میں اضافہ ہوا. پاکستان کا بیانیہ دنیا کے سامنے رکھنے میں وزیر اعظم، نائب وزیر اعظم، فیلڈ مارشل کا اہم کردار ہے. امریکی صدر نے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے کردار کی تعریف کی. سعودی عرب کے ساتھ 2 طرفہ تعلقات کو فروغ مل رہا ہے. اسلام آباد میں تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں 90,000 انسانی جانوں کی قربانی دی. اربوں ڈالر نقصان ہوا. بدلتی دنیا میں پاکستان کا کردار اہم ہے. عالمی مالیاتی ادارے پاکستان کی معاشی بہتری کے معترف ہیں. PTI رہنما سینیٹر علی ظفر کا کہنا ہے کہ ہماری عدلیہ کی تاریخ میں بہت اتار چڑھاؤ آئے ہیں. عدلیہ پر بہت زوال بھی آیا. عدلیہ کو ختم کرنے کی کوشش بھی کی گئی. آئین کی پاسداری کے لیے 2 طریقہ کار ہیں، یا استعفیٰ دیا جائے یا سسٹم میں رہ کر کوشش کی جائے. خاموش رہنا سسٹم کا ساتھ دینے کے برابر ہے.
ٹرمپ کا بدنام زمانہ جنسی مجرم ایپسٹین کی فائلز جاری کرنے سے پہلے انکار اور اب اصرار، ریپبلکن اراکین سے ایپسٹین فائلز جاری کرنے کی حمایت میں ووٹ دینے کا مطالبہ کر دیا۔ ایپسٹین سے اپنے تعلقات پر ڈیموکریٹس کے الزامات کا دھوکہ قرار دیا، کہا کہ ہمارے پاس چھپانے کے لیے کچھ نہیں۔ ایوان نمائندگان میں فائلز جاری کرنے کے بل ووٹنگ اسی ہفتے متوقع ہے۔ ڈیموکریٹس کی جانب سے جیفری ایپسٹین کی 20,000 سے زائد صفحات پر مشتمل دستاویزات میں ٹرمپ سے متعلق انکشافات سامنے آیا کہ وہ ایپسٹین کے جنسی استحصال اور جرائم سے آگاہ تھے۔ ای میل میں جیفری ایپسٹین نے 2018 کے انتخابات میں عمران خان کی جیت پر بھی تبصرہ کیا، اسے بری خبر قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ ایردوان، خامنائی اور پیوتن سے کہیں زیادہ امن کے لیے خطرہ ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کراچی کینٹ اسٹیشن کی اپ گریڈیشن کا افتتاح کر دیا۔ کینٹ اسٹیشن کو جدید اور بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے اپ گریڈ کیا گیا ہے۔ اسٹیشن پر اے ٹی ایم اور مفت وائی فائی کی سہولت بھی متعارف کرا دی گئی ہے۔ شہباز شریف نے شالیمار ایکسپریس کی اپ گریڈیشن کا بھی افتتاح کیا، کہا کہ شالیمار ایکسپریس کو مکمل طور پر نئی ٹرین بنا دیا گیا ہے۔ شالیمار ٹرین کی صفائی کراچی ویسٹ مینجمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ محکمہ ریلوے نے کراچی کینٹ کو مہارت سے بحال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے کراچی سرکولر ریلوے کے منصوبے کو شہر کے لیے ناگزیر قرار دیا، کہا کہ کراچی سرکولر ریلوے کی ہر انٹرنیشنل فورم پر بات کی ہے، جلد یہ منصوبہ حقیقت بنے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کراچی سرکولر ریلوے کی بحالی کے لیے وفاق سے تعاون کی اپیل کر دی، کہا کراچی کو سرکولر ریلوے کی سخت ضرورت ہے، اس میں وفاق کے تعاون کی ضرورت ہے۔ صوبائی حکومت پیپلز بس، الیکٹرک بس اور پنک بسیں لا رہی ہے۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی نے کہا کہ ٹرین کو آؤٹ سورس کر چکے ہیں، اسکول اور کالجز کو بھی آؤٹ سورس کر رہے ہیں۔ وزیر ریلوے کا کراچی کے سٹی اسٹیشن کی بھی اپ گریڈیشن کا اعلان، بتایا 150 سال بعد روڑی جنکشن کو بھی اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ فتنہ الخوارج کا دہشت گرد احسان اللہ گرفتار۔ دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث ہونے کا اعترافی بیان سامنے آ گیا۔ خوارج کو کافر اور مرتد قرار دیا، کہا فتنہ الخوارج مذہب کے نام پر نوجوانوں کو ورغلا کر فوج کے خلاف اکساتے ہیں، ذہن سازی کر کے دہشت گردی میں استعمال کرتے ہیں۔ دہشت گرد کمانڈرز کے لیے 3 سال سہولت کاری کی، پولیس اسٹیشن اور بختر بند گاڑی سمیت کئی کارروائیاں کی۔ حقیقت میں خوارج خود کافر اور مرتد ہیں، ذاتی مفادات کے لیے نوجوانوں کو بدکاری کی طرف دھکیلتے ہیں۔ پاک فوج کے عمل کو دیکھا تو پتہ چلا یہ حقیقی مسلمان ہیں۔ فوجی جوان 5 وقت نماز پڑھتے ہیں، میں نے ان سے نماز اور کلمے سیکھے۔ نوجوانوں سے اپیل ہے کہ دہشت گرد عناصر کے خاتمے کے لیے پاک فوج کا ساتھ دیں۔ پاکستان میں عالمی خلائی کانفرنس 2025 کا آغاز آج سے ہوگا۔ اسپارکو کے ترجمان کے مطابق کانفرنس میں 25 ممالک کے 70 سے زائد نمائندے اور 2000 سے زائد ملکی اور غیر ملکی ماہرین شریک ہوں گے۔ کانفرنس کے موضوع پائیدار ترقی کے لیے خلائی سائنس اور ٹیکنالوجی کا کردار ہے۔ اسپارکو اور انسٹی-ٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی کے اشتراک سے منعقد ہونے والی کانفرنس پاکستان کے خلائی شعبے میں قائدانہ کردار اور عالمی تعاون کے وژن کی عکاسی کرتی ہے۔ بلائنڈ ویمن کرکٹرز نے نفرت کی سیاست کو مسترد کر دیا۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان بلائنڈ کرکٹ ورلڈ کپ میں میچ کے بعد دونوں ٹیموں نے گرمجوشی سے ہاتھ ملا کر کھیلوں میں سیاست گھسیٹنے والوں کو واضح پیغام دے دیا کہ سپورٹس میں نفرت انگیزی کی کوئی گنجائش نہیں۔ اس سے قبل بھارت کی مینز کرکٹ ٹیم نے کھیلوں میں سیاست گھسیٹتے ہوئے ایشیا کپ میں پاکستان کے ساتھ ہاتھ ملانے سے انکار کر دیا تھا۔ ویمنز ورلڈ کپ میں بھی انڈین ٹیم نے سپورٹس کی روح کے منافی حرکت کی۔ گزشتہ روز رائزنگ سٹارز ایشیا کپ میں بھی دونوں ٹیموں میں ہینڈ شیک نہیں ہوا تھا، تاہم ہاکی، فٹ بال اور ہینڈ بال کے پلیئرز نے کھیل میں سیاست کو لانے سے انکار کر دیا تھا، اور ابھی بلائنڈ ویمن کرکٹرز نے بھی ثابت کر دیا کہ کھیل میں سیاست کی گنجائش نہیں۔ T20 ٹرائی نیشن سیریز کا آغاز آج سے راولپنڈی میں ہوگا۔ ابتدائی میچ میزبان پاکستان اور زمبابوے کے درمیان کھیلا جائے گا۔ ایونٹ کی ٹرافی کی رونمائی میں پاکستان، زمبابوے اور سری لنکا کے کپتانوں کی شرکت۔ میزبان ٹیم کے کپتان سلمان آغا کا کہنا ہے کہ ٹرائی نیشن سیریز میں اچھا مقابلہ ہوگا۔ زمبابوین کپتان سکندر رضا نے کہا کہ فائنل تک پہنچنے کی کوشش کریں گے، جبکہ سری لنکن کپتان دسون شناکا کا کہنا ہے کہ ہر چیلنج سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں۔
वफाकी आईनी अदालत के 2 मजीद जजेस जस्टिस रोजी खान और जस्टिस अरशद हुसैन शाह ने अपने ओहदों का हल्फ उठा लिया। आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने दोनों जजेस से हल्फ लिया। चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान समेत वफाकी आईनी अदालत के 7 जजेस ओहदों का हल्फ उठा चुके हैं। पीर को वफाकी आईनी अदालत ने कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की सिंध हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील और पंजाब रेवेन्यू डिपार्टमेंट के मुलाजमीन की मुस्तकिली की दरख्वास्तों पर समाअत की। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार SCO सरबराहान हुकूमत इजलास में शिरकत के लिए वफ़द के साथ मॉस्को पहुँच गए। नायब वज़ीर आज़म को एयरपोर्ट पर रूस के डिप्टी वज़ीर ख़ारजा और डिप्टी डायरेक्टर ऑफ स्टेट प्रोटोकॉल और दीगर हुकाम ने इस्तकबाल किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तानी वफ़द रूसी वज़ीर आज़म की दावत पर इजलास में शिरकत करेगा। सियासी रहनुमाओं की जियो न्यूज़ के एंकर शाहजेब खानजादा की फैमिली के साथ बैरून मुल्क बदतमीज़ी के वाक़े की मजम्मत। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर ने कहा कि यह एक अफसोसनाक वाक़या है जिसकी PTI बतौर जमात मजम्मत करती है। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शाजिया मरी ने कहा, शाहजेब की फैमिली के साथ काबिल मजम्मत बर्ताव परेशान कुन रुझान का आकाश है जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये किसी एक फ़र्द या मीडिया या शख्स के बारे में नहीं बल्कि उस जहनीत के बारे में है जिसे कुछ सियासी हलकों की जानिब से फ़रोग़ दिया जा रहा है। इस रवैये को हर सतह पर मुस्तरद किया जाना चाहिए। पंजाब की सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि ये हजूम ज़दा जहनीत है। इन्हें कभी शाइस्तगी, तहजीब या बुनियादी इंसानियत सिखाई ही नहीं गई। ये सियासत नहीं, गुंडागर्दी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि रियासत की तरफ से यकीन दहानी कराते हैं कि पता लगाएंगे कि शाहजेब के साथ बदतमीजी करने वाले कौन लोग थे। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का एंकर शाहजेब खानजादा को हरासा किए जाने पर अफसोस का इजहार। वाक़े की मजम्मत। PFUJ के सदर अफजल भट्ट और सेक्रेटरी जनरल अरशद अंसारी की जानिब से जारी एक मुश्तरका बयान में कहा गया कि मीडिया मवाद पर तनकीद अपनी जगह, मगर किसी भी तनकीद को धमकी, खौफ दिलाने या ज़ाती किरदार कशी की शक्ल नहीं देनी चाहिए। PFUJ का हरासानी में मुलविस फ़र्द या अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का मुतालबा। सरगोदा में फैक्ट्री एरिया पुलिस ने हनी ट्रैप गैंग की 3 खवातीन को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक खवातीन शहरियों की गैर अखलाकी वीडियोज़ बनाकर ब्लैकमेल करने में मुलविस हैं। गैंग की दीगर 7 खवातीन की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। हैदराबाद में पटाखा फैक्ट्री धमाके में जाँ बहक मजीद एक शख्स की शनाख्त हो गई। पुलिस के मुताबिक जाँ बहक असद खान पटाखा फैक्ट्री का मालिक है। 2 रोज़ पहले होने वाले वाक़े में 10 अफराद जाँ बहक और 3 अफराद जख्मी हुए। नादरा कार्ड सेंटर के नाम से जाली वेबसाइट के काम करने का इंकशाफ। नादरा तर्जुमान का कहना है कि वेबसाइट ओवरसीज़ पाकिस्तानियों खुसूसन बरतानिया में मुकीम शहरियों के साथ फ्रॉड में मुलविस है। वेबसाइट नादरा के नाम पर शनाख्ती कार्ड और नाइकोब की खदमात और नादरा के नाम पर मुलाजमतों की फराहमी का झूठा दावा कर रही है। नादरा तर्जुमान ने खबरदार किया कि इस प्लेटफॉर्म पर दी गई ज़ाती मालूमात, दस्तावेज़ात या अदायगियाँ गलत इस्तेमाल हो सकती हैं। जाली वेबसाइट पर कार्रवाई के लिए नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी को शिकायत भी जमा करा दी गई। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान 2 तरफ़ा तिजारत बढ़ाने, तवानाई, ट्रांसपोर्ट और तालीमी शोबों में ताउन पर इत्तफाक। सेक्रेटरी ख़ारजा आमना बलोच और ईरान के नायब वज़ीर सियासी अमूर की क़यादत में वफूद की मुलाकात। दोनों ममालिक का अक़वाम मुत्तहिदा, OIC और ECO में ताउन जारी रखने पर इत्तफाक। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में सदर ट्रंप के गज़ा मंसूबे की हिमायत में अमरीका और मुस्लिम ममालिक की करारदाद पर वोटिंग आज होगी। करारदाद पर इसराइली इंतहा पसंद वज़रा का तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने दाएँ बाजू के वज़रा को फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की मुखालफत बरकरार रखने का यकीन दिलाया। काबीना इजलास में कहा कि आसान हो या मुश्किल, हमास को हर हाल में गैर मुसल्लह किया जाएगा। इसराइली हुकूमत का 7 अक्टूबर 2023 के हमास हमलों की तहकीकात के लिए कमेटी बनाने का भी ऐलान। हमास और दीगर फ़लस्तीनी मज़ामती ग्रुपों ने गज़ा करारदाद का मुसवदा मुस्तरद कर दिया। अरब मीडिया के मुताबिक हमास का कहना है कि गज़ा में बैनुल-अक़वामी फ़ोर्स की तैनाती का मतलब गैर मुल्की सरपरस्ती होगा। हमास फ़लस्तीनियों से मज़ामत का हक़ छीनने को मुस्तरद करती है। करारदाद फ़लस्तीन की फ़ैसला साजी पर बैरूनी क़ुव्वतों के कंट्रोल की राह हमवार करेगी। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान अमरीका रवाना। वाशिंगटन में सदर ट्रंप से मुलाकात करेंगे। वाइट हाउस में सऊदी वली अहद के इस्तकबाल के लिए गैर मामूली तैयारियां जारी।
اور جنگ اور جیو کے اشتراک سے آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول جاری. فیسٹیول کے 18ویں روز کینیا کے مصور اونسموس اوکامار نے ورک شاپ کرائی. آرٹس کونسل آرٹ اسکول کے طلباء کو مصوری کے گر سکھائے. فرانس کے ایمبیسڈر نکولس گیلے نے بھی ورک شاپ میں شرکت کی.